बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ शाहिद जमील, नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज हम बात करेंगे 8 मार्च की। 8 मार्च आपको पता है सारी दुनिया में ये दिन वुमेन इंटरनेशनल दिन के हवाले से सारी दुनिया में ये दिन बड़ी इंपॉर्टेंस रखता है। इस दिन हम ख़वातीन की जिद्दोजहद और उनकी कुर्बानियों और मेहनतों को खराज तहसीन पेश करते हैं, उनको ट्रिब्यूट पेश करते हैं। मेरा ये जो वीलॉग है ये चूँकि सियासी वीलॉग है, तो इस वीलॉग में आज हम PTI की ख़वातीन स्पेशली 6 महीने से लेकर 2 साल तक ये जो टाइम फ्रेम गुजरा है, इसमें PTI की जो ख़वातीन ने जो कुर्बानियाँ दी हैं, जो मेहनत की है, जो डट के जो मुकाबला किया है, या अपना जो मौक़िफ़ हमेशा जो है ना वो मीडिया के सामने उन्होंने रखा है। उन्होंने PTI के लिए, पाकिस्तान के लिए, इमरान खान के लिए जितनी जो जिद्दोजहद तो मेहनत की है, उनको हम ट्रिब्यूट पेश करेंगे। मैं कोशिश करूँगा कि जो चीदा जो ख़ास जो ख़वातीन हैं जिन्होंने बहुत सारा काम जो है ना रिसेंटली किया, उनको हम स्पेशली जो है ना ट्रिब्यूट पेश करेंगे, सलाम पेश करेंगे। और जो ख़वातीन जिनका मैं नाम ना ले सका वक्त की बंदिश की वजह से, तो मैं एडवांस में उनसे माजरत ख़्वाह हूँ। तो आइए शुरू करते हैं अपना वीलॉग। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे जी रेहाना इम्तियाज़ डार साहिबा का। आपका तल्लुक़ शहर इकबाल से है, सियालकोट से है। आप उमर डार और उस्मान डार की वालिदा ग्रामी हैं। आपको याद होगा कि उस्मान डार ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की और अपनी सियासत से किनारा कशी इख्तियार की और उमर डार को भी जब उठा लिया गया, तो इस मुश्किल घड़ी में मोहतरमा रेहाना इम्तियाज़ डार साहिबा ने फिर सियासत में कदम रखा। आप उम्र रसीदा ख़तून हैं और इतनी पढ़ी लिखी भी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद आपने वक्त के इन फ़रोनों को बड़ी दलेरी से जो है ना वो ललकारा और आपने फ़तह हासिल की। मैं आपको सच्चे दिल से बता सकता हूँ कि फार्म 45 के मुताबिक आपकी बिल्कुल फ़तह है, लेकिन ये वक्ती फ़रोनों ने जनाब आपको पता है कि इन्होंने आपसे क्या बहुत से लोगों के साथ इन्होंने खिलवाड़ किया और आपको इन जीती हुई नशिस्तों से महरूम कर दिया। लेकिन आपकी कुर्बानी जो है ना वो हमेशा लाजवाल रहेगी। आपकी जिद्दोजहद को हम ट्रिब्यूट पेश करेंगे, सलाम पेश करेंगे। आप अदालतों में गई, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, आपने गली गली मोहल्ले मोहल्ले जाके जो है ना वो लोगों को इनवाइट किया कि आप जो है ना वो हकीकी आज़ादी में जो है ना अपना वोट करें। तो हम आपको ट्रिब्यूट पेश करते हैं, सलाम पेश करते हैं आज के इस मुबारक दिन के मौके। अच्छा जी, इसके बाद हम जिक्र करेंगे जी आलिया हमज़ा का। आलिया हमज़ा आपको पता है इस दफ़ा NA 118 से लड़ रही थी। आप स्टिल पाबंदे सलासल हैं, लेकिन उसके बावजूद आपने जो है ना वो बड़ा डट के जो है ना वो मुकाबला किया। हकीकी आज़ादी में आपने बहुत सारे वोट लिए। पूरे अहले लाहौर ने आपको बहुत ज़्यादा वोट किए। ये मैं बताता चलूँ कि ये कौन सा हलका है। ये हलका है शोबा शरीफ का, जो आप PDM 2 की बिहाफ पे जो है ना अब आपके वज़ीर-ए-आज़म मुसल्लत कर दिए गए हैं। ये उनका हलका है। उनको वोट मिले थे 1,05,000 समथिंग। मिले क्या थे, उनको मिला दिए गए थे या दिलवा दिए गए थे। 1,05,000 वोट इनका नहीं है, इनको 5,000 वोट पड़े थे। 1 लाख तो वैसे ही, जिस तरह आपको पता है फार्म 45 में आजकल जो है ना तब्दीलियाँ जारी हैं, तो इनको 5,000 वोट मिले थे, तो 10 खामखा आगे जो है ना इन्होंने डाल दिया था। बहरहाल आलिया हमज़ा को तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा वोट मिले हैं। अगर रिकाउंटिंग होती है, अगर फार्म 45 के मुताबिक दोबारा जो है ना वो इसको रिव्यू किया जाता है, तो मैं गारंटी करके कहता हूँ कि आलिया हमज़ा इज़ अ विनर फ्रॉम NA 118। लेकिन अब चूँकि ये बंदर बांट हो चुकी हुई है, अब ये हमारे सरों पर मुसल्लत हैं, तो अब ये रिव्यू भी जो है ना वो खटाई में पड़ जाएगा। बहरहाल आलिया हमज़ा साहिबा, हम आपकी जुर्रत को, आपकी मेहनत को, आपकी खिदमत को जो है ना हम ट्रिब्यूट पेश करते हैं। जज़ाकुमुल्लाह। अच्छा जी, अब मैं जिक्र करूँगा चंद एक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस जब हुई, आपको पता ही है वो किस माहौल में हुई, क्या सब्जेक्ट था और किस अंदाज से जो है ना वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई। उनमें 2-3 ख़वातीन जो है ना वो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस का जिक्र होता है तो हर बंदे को जो है ना समझ लगती है कि व्हाट हैपेंड एक्चुअली। आपको याद है कि श्री मज़ारी साहिबा बड़ी काबिल कदर खातून हैं, बड़ी पढ़ी लिखी खातून हैं, साबिक़ वज़ीर हैं। उनके साथ जो नारवा सलूक बरता गया उसकी हम मज़म्मत भी करते हैं और आपको ट्रिब्यूट भी पेश करते हैं आपकी एफ़र्ट्स को। कि आपको याद होगा अदालतों में आने और जाने के दौरान आपको हरासा किया गया, उठा लिया गया, आपका बैग भी मेरा ख्याल मिस हुआ या मोबाइल उठा लिया गया। बड़े जो है ना वैसे वाक़यात हमने देखे सुने ख़बरों में। तो उसके साथ साथ एक और भी खातून थी, मलाइका बुखारी।
ملائکہ بخاری چونکہ ایڈوکیٹ ہیں اور اوورسیز پاکستانی ہیں، تو انہوں نے بھی جناب بڑی دل پہ پتھر رکھ کے جب یہ پریس کانفرنس کی تو اس کا بھی ہمیں جو ہے نا بڑا درد ہے، کرب ہے، اور آج بھی وہ دن ہمیں جو ہے نا وہ یاد رہیں گے۔ تو میں آپ کو اور اس کے علاوہ اور بہت سی خواتین نے جو پریس کانفرنسز کی، میں ان کو جو ہے نا وہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ان کو ٹریبیوٹ پیش کرتا ہوں۔ اچھا جی، اب میں ذکر کروں گا ڈی جی ہاں کی دلیر خاتون زرتاج گل صاحبہ کا۔ زرتاج گل آپ کو پتہ ہے پچھلے ٹینیور میں سابق وزیر بھی تھی ماحولیات کی، اور اس دفعہ چونکہ ایک بڑا کٹھن مرحلہ تھا پورے پی ٹی آئی کے لیے، 6 ماہ اور 2 سال کا جو پورا ٹرنیور تھا، بڑا ٹف ٹائم جو ہے نا وہ ان خواتین نے دیکھا۔ تو ابھی ریسنٹلی آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ بیل کروانے کے لیے پشاور ہائی کورٹ میں پہنچی تو پولیس کی ایک بھاری نفری جو ہے نا ان کی گرفتاری کے لیے باہر جو ہے نا وہ کھڑی تھی۔ تو تب میں آپ کو یاد دلاتا جاؤں کہ اسلام آباد سے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے جناب ابراہیم خان صاحب جو ہے نا وہ ایمرجنسی میں جناب پشاور ہائی کورٹ پہنچے۔ انہوں نے رات کو جو ہے نا وہ ہائی کورٹ کو دوبارہ کھولا اور آپ کو جو ہے نا وہ ضمانت دی، ریلیف دی، اور پھر کہیں جا کے جو ہے نا وہ آپ آگے بڑھ سکیں۔ اس کے علاوہ ان پہ 1-2 دفعہ پھر بھی پولیس نے جو ہے نا وہ حملہ کیا، ان کو اٹھانے کی کوشش کی، لیکن کیا ہی دلیر قسم کی خاتون ہے، کیا ہی زبردست ان کی جو ہے نا جرت ہے کہ انہوں نے پھر بھی وہ حملہ جو ہے نا وہ ناکام کر دیا۔ تو میں واقعی ٹریبیوٹ پیش کرتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں، اور مجھے یہ بھی کہنے دیں کہ پچھلے جب ٹینیور میں جب انہوں نے اپنی سیٹ نکالی تھی، اپنا ووٹ کیا تھا اپنے ڈی جی ہاں سے، ڈی جی ہاں بڑا ایک ٹپیکل قسم کا جو ہے نا وہ ایک خطہ ہے پاکستان کا، وہاں پہ قبائل اور سردار کی جو ہے نا وہ ایک اور طرح کا ماحول ہے، عام خواتین اتنی پینیٹریٹ نہیں کر سکتی، لیکن اس دلیر خاتون نے وہاں سے جو ہے نا وہ کھوسوں کو شکست دے کے جو ہے نا وہ اپنا نام کمایا۔ اور آپ بلیو کریں کہ یہ ہے اصل میں عمران خان کی سوچ، اور یہ ہے اصل میں عمران خان کا ویژن کہ یوتھ کے لوگوں کو، جو ان نون جو نئے لوگ ہیں، ان کو وہ پارلیمنٹ میں لے کے گیا، ان کو وہ وزیر بھی بنایا۔ تو آج پھر وہ الحمدللہ آج پھر بھی جو ہے نا وہ ایک دفعہ پھر جو ہے نا وہ MNA ہیں۔ تو میں آپ کی ایفرٹس کو، آپ کی جرت کو ٹریبیوٹ پیش کرتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں۔ اچھا جی، اس کے بعد میں ذکر کروں گا جی خدیجہ شاہ کا۔ خدیجہ شاہ آپ کو پتہ ہے کہ بڑی ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، سیلف میڈ ہیں اور بڑی فیمس ہیں، اور انہوں نے بڑی سولیڈارٹی شو کی پی ٹی آئی کے ساتھ، عمران خان کے ساتھ۔ تو شاید اسی جرم کی پاداش میں ان کو بھی دھر لیا گیا، ان کو بھی ہراساں کیا گیا، ان پہ بھی تشدد کیا گیا، یا بہت ساری ایسی صحبتیں اور مشکلیں جو ہے نا انہوں نے برداشت کی۔ تو ہم آج ان کو بھی جو ہے نا وہ ٹریبیوٹ پیش کرتے ہیں، سلام پیش۔ اچھا جی، اب میں ذکر کروں گا جی صنم جاوید کا۔ صنم جاوید کو ظاہر ہے ہم 1-2 سال پہلے تو اتنا نہیں جانتے تھے، لیکن بلیو کریں سوشل میڈیا پہ انہوں نے جتنی سولیڈارٹی کے ساتھ اس حقیقی آزادی میں شرکت کی، ان لوگوں کا جو ہے نا مقابلہ کیا، واقعی جو ہے نا آپ ہیرو ہیں اس قوم کی، کہ آپ نے جس ہمت اور دلیری کے ساتھ ان مشکلوں کو سامنا کیا، ان مشکلوں کا مقابلہ کیا۔ مجھے یاد ہے کہ آپ پولیس کی وین میں بھی آپ نے جو ہے نا وہ کسی صحافی نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ اگر باہر آتی ہیں تو آپ کا مقابلہ کس سے ہے، تو آپ نے کہا تھا میرا مقابلہ مریم نواز سے ہے۔ اور بلیو کریں کہ اگر یہ مقابلہ ہو جاتا تو آج یہ مریم جناب CM نہ ہوتی بلکہ کچھ اور ہوتی، یہاں پہ انہوں نے نظر نہیں آنا تھا، لیکن چونکہ یہ ساری ایک سازش تھی، ایک بساط بچھائی گئی تھی، اس لیے پھر جو ہے نا آپ کو دوبارہ پھر دھر لیا، دوبارہ پھر پکڑ لیا، دوبارہ پھر اٹھا لیا، اور ایک دفعہ آپ کو ضمانت بھی مل گئی تھی، لیکن اس کے بعد پھر آپ کو جو ہے نا وہ کسی اور کیس میں جو ہے نا وہ دھر لیا، شادمان باغ کے کیس میں بہرحال ہے۔ بہرحال یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی ایفرٹس کو ہم ٹریبیوٹ پیش کرتے ہیں، سلام پیش کرتے ہیں، اور ہمیشہ جو ہے نا وہ ہم سنہری حروف میں آپ کی جو ہے نا وہ ایفرٹس کو لکھیں گے انشاءاللہ۔ اچھا جی، اب ہم ذکر کریں گے شاندانہ گلزار صاحبہ۔ میں ذاتی طور پر بڑا معترف ہوں آپ کا تعلق پشاور سے ہے، اور آپ اس دفعہ NA30 سے آئی تھنک آپ نے کنٹیسٹ کیا تھا، تو 80,000 یا 78,000 کے قریب جو ہے نا آپ نے ووٹ حاصل کیے، اور بڑی زبردست آپ کی پرسنالٹی ہے، کریڈیبلٹی ہے، آپ پڑھی لکھی اور بڑی معتبر ایک خاتون ہیں۔ پچھلی گورنمنٹ میں بھی آپ نے بڑا کنٹریبیوٹ کیا، آپ عمران خان کی جو کور کمیٹی ہے اس میں بھی رہیں، اور آپ نے بڑا جو ہے نا وہ اپنی صلاحیتوں کو واقعی جو ہے نا بروئے کار لاتے ہوئے واقعی پاکستان کی بڑی جو ہے نا آپ نے خدمت پیش کی، اور اس ٹف ٹائم میں مجھے یاد ہے کہ آپ نے بڑا اس گھٹن اور ایک
तकलीफ़ दे माहौल में आपने जो है ना वो बड़ी जुर्रत और दलेरी के साथ जो है ना इस माहौल का मुकाबला किया। तो हम आपकी जुर्रत और आपकी एफर्ट्स को जो है ना वो ट्रिब्यूट पेश करते हैं, सलाम पेश करते हैं। अच्छा जी, अब हम जिक्र करेंगे जी सिमाबिया ताहिर का। सिमाबिया ताहिर आपको पता है कि ये धरने के दौर में, अब अगर आप 10 साल पीछे चले जाएँ तो धरने के दौर में सिमाबिया ताहिर ज़बरदस्त तरीके से एक्टिविस्ट थी और उन्होंने हर धरने में जो है ना वो पार्टिसिपेट किया और अपनी जुर्रत और अपनी हिम्मत से जो है ना वो पीटीआई के काज को जो है ना वो और आगे वो लेके गई। अच्छा, मैं बताता चलूँ कि ये पिछली गवर्नमेंट में भी मरहले सूबाई नशिस्त थी इनके पास, और इस दफ़ा भी ये MNA है हमारी, और ये अपर पंजाब की मरहले सदर भी हैं या वुमेन विंग की हेड हैं। वेल, आप जो है ना वो NA 37 से आपने जो है ना वो इस दफ़ा कामयाबी हासिल की और बड़े ठीक ठाक मार्जिन से आपने ये कामयाबी हासिल की। मैं बड़ा मुतरफ़ हूँ, आपकी जुर्रत को, आपकी दलेरी को मैं सलाम पेश करता हूँ, ट्रिब्यूट पेश करता हूँ। अच्छा जी, मुल्तान से आपको पता है, मुल्तान का जब जिक्र आता है तो शाह महमूद कुरैशी का जिक्र आता है। तो जब शाह महमूद कुरैशी का जिक्र आता है तो उनकी बेटी का जिक्र आता है। उनकी बेटी मेहर बानो कुरैशी इस दफ़ा बड़ी मजबूत कैंडिडेट थी, लेकिन इन बदबख्तों ने उनको भी जो है ना वो फार्म 45 के हेर फेर में जो है ना वो हरा दिया। बाकी मैं आपकी जुर्रत और आपकी हिम्मत को ट्रिब्यूट पेश करता हूँ, सलाम पेश करता हूँ। आपने जिस तरह कैंपेन की, मैंने बहुत सारी आपकी तस्वीर देखी, आप जिस तरह गांव में, गलियों में, मोहल्लों में आप निकल के जनाब आपने इमरान खान का, पीटीआई का पैगाम पहुंचाया, और इस मुश्किल घड़ी में, इस घुटन की घड़ी में आपने जिस साबित कदमी से आपने जो है ना वो ये मुकाबला किया, हम आपकी जुर्रत और आपके हौसले को सलाम पेश करते हैं। अच्छा जी, अब हम जिक्र करेंगे जी तैयबा राजा का। तैयबा राजा आपको पता है कि जब पीटीआई पे ये एक पुलिस का जो रेड हो रहा था, जब शेलिंग हो रही थी, तो बहुत सारे जगहों पे जो है ना आपको तैयबा राजा जो है ना वो पीटीआई का फ्लैग लेके जाती हुई नज़र आई। इसको उठाया गया, इसको हरासा किया गया, डंडे बरसाए गए, गालियां दी गई, बहुत सा तशद्दुद जो है ना इस बेचारी पे किया गया। लेकिन ज़बरदस्त एक हिम्मत और दलेरी के साथ इसने इस घुटन और इस मुश्किल माहौल में जो है ना वो मुकाबला किया। अभी रिसेंटली इनकी बेल हुई है, तो वी आर वेरी हैप्पी कि आपकी बेल हुई और हम बड़े आपके मोतरफ़ हैं। अल्लाह पाक आपको खुश खुरम रखे, शाद आबाद रखे, और हम आपकी जुर्रत और आपकी हिम्मत को जो है ना ट्रिब्यूट पेश करते हैं, सलाम पेश करते हैं। अच्छा जी, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम जिक्र करते हैं इमरान खान की दलेर जो बहनें हैं, उनको हम ट्रिब्यूट पेश करेंगे, उनको हम सलाम पेश करेंगे। तो सबसे पहला जो नाम आता है वो आता है मोहतरमा अलीमा ख़ान साहिबा का। अलीमा ख़ान साहिबा ने क्या जुर्रत और बहादुरी से जो है ना वो इस मुश्किल और कठिन मरहले में, माहौल में अपने भाई का, अपने पीटीआई का, इमरान खान की पूरी इस कैंपेन का जो है ना वो साथ दिया। मैं यकीन करें कि मैं सारी ज़िंदगी जो है ना वो आपकी, हम इस जुर्रत को सलाम पेश करते रहेंगे और आपका ये एहसान हम कभी नहीं भूलेंगे कि आपने इस मुश्किल घड़ी में ना सिर्फ अपने भाई को सपोर्ट किया, आप जब मुलाकात करती थी अडयाला में उनसे जाके, तो आपकी जो वहाँ से वो जो आप जो एनर्जी वहाँ से जो लेके आके आप मीडिया पे बताती थी, यकीन जाने हम जी उठते थे। और आपने हमें बताया कि इमरान खान ने कुरान पढ़ा वहाँ पर और मुतअद्दिद दफ़ा पढ़ा, बहुत सारी किताबें पढ़ी और बहुत सारी किताबें पढ़ी, और वो कह रहे थे कि अब मैं लिखूँगा भी। ये माहौल जो है ना वो काफ़ी एक बड़ा एक आरामदेह सुकून वाला माहौल है, तो मैं इसमें लिखूँगा भी। और ये बातें आपने आपने हमें बताई थी, तो हम बड़े खुश थे कि आप उनकी बहन हैं और आप इमरान खान की सबसे वेल विशर जो खातून हैं वो शायद आप हैं। तो आपने हमें जो है ना वो अपडेट्स जो है ना वो बताती रही आप पूरे इस माहौल में। तो मैं यकीनन आपको मैं बड़ा मोतरफ़ हूँ, और मैं आपको बताता चलूँ इस वीलॉग के तवसत से कि आप यहाँ नॉर्वे में भी हमारे पास आई, 2 दफ़ा आई, और मैं बड़ा खुशकिस्मत हूँ कि हमने आपको होस्ट किया यहाँ पर। आपसे बड़ी एक क्या कहना चाहिए, एक बड़ी मैं बड़ा आपका मोतरफ़ हूँ और आपसे बड़ी मोहब्बत और प्यार से हम मिले यहाँ पर, और आपने भी हमें बड़ा प्यार और मोहब्बत दिया, बेटों की तरह आपने हमें ट्रीट किया। तो मैं वाकई जो है ना वो उन घड़ियों को आज भी मिस करता हूँ, और मैं बड़ा ट्रिब्यूट पेश करता हूँ, सलाम पेश करता हूँ आपकी जद्दोजहद को। इसके अलावा इमरान खान की 3 और बहनें हैं, डॉक्टर उज़मा हैं, वो भी हमें अक्सर नज़र आती हैं जब भी उनकी हेल्थ का इशू आता है, जब भी उनकी सेहत के जो मामलात हैं उस पर बात होती है, तो आप भी जो है ना वो आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में या मीडिया में या कहीं पे भी आपका जो है ना वो नाम नज़र आता है। इसके अलावा आपकी 2 और बहनें हैं इमरान खान साहब की, लेकिन वो चूँकि मीडिया पे या इतना ज़्यादा वो नज़र नहीं आती। एक हैं जी
رانی خانم صاحبہ اور ایک ہیں جی روبینہ خانم صاحبہ. تو یہ دو ان کی اور بہنیں ہیں، لیکن یہ میڈیا پہ بہت سارا ایکٹیو نہیں ہیں. لیکن میں آپ بتاتا چلوں کہ ابھی زمان پارک میں جب یہ ریڈ ہوا تھا، جب عمران خان صاحب جب جا رہے تھے اسلام آباد ہیرنگ پہ، تو پیچھے سے جو حملہ ہوا تھا تو اس میں ان خواتین کو بھی اٹھایا گیا، ان پہ بھی تشدد ہوا. وہاں کے کچن کے جو لوگ ہیں ان کو اٹھا لیا گیا، جو خانسا میں تھے، جو چوکیدار تھے، جو باقی جو لوگ تھے ان کو بھی اٹھا لیا گیا اسی جرم کی پاداش میں. تو میں ونس اگین جی علیمہ خان صاحبہ، ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ اور آپ کی دوسری جو بہنیں ہیں، آپ سب کو میں ٹریبیوٹ پیش کرتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے اس مشکل اور گھٹن والے ماحول میں جو ہے نا آپ نے کس دلیری کے ساتھ جو ہے نا وہ عمران خان کا ساتھ دیا، اس فاشسٹ سسٹم کا آپ نے مقابلہ کیا، اور ہمیں جو ہے نا آپ نے لمحہ بلمحہ جو ہے نا باخبر رکھا. تو ہم آپ کے بڑے شکر گزار ہیں، دعا گو ہیں آپ کی صحت کے لیے. اللہ پاک آپ کو شاد و آباد رکھے. ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں، ٹریبیوٹ پیش کرتے ہیں. اچھا جی، پی ٹی آئی نے اس دفعہ بہت ساری خواتین کو ٹکٹس دیے، صوبائی اسمبلی میں بھی اور نیشنل اسمبلی میں بھی. تو میں کوشش کروں گا کہ جلدی سے ان خواتین کا نام دہرا دوں یا کس وہ علاقے سے ہیں، تاکہ ان کو بھی اس دن کے حوالے سے ہم یاد رکھیں. ٹاپ سے شروع کرتے ہیں. سمابیہ طاہر، وہ سابق ہماری ایم پی بھی ہیں، ابھی ریسنٹلی انہوں نے ایم این اے بھی بنی ہیں. تو اس کے بعد ہم ذکر کرتے ہیں شاندانہ گلزار، آپ کا تعلق پشاور سے ہے، ابھی ریسنٹلی پھر وہ ایم این اے بنی ہیں. ایمان طاہر صادق صاحبہ ہیں، وہ اٹک سے ان کا تعلق ہے. اس کے علاوہ ریحانہ امتیاز ڈار صاحبہ ہیں، آپ کا تعلق سیالکوٹ سے ہے. اور اس کے علاوہ عالیہ حمزہ ہیں، آپ این اے 118 سے. آپ نے بڑا ٹف ٹائم یہ شعبہ شریف کو دیا لاہور سے. اس کے بعد ڈاکٹر یاسمین راشد، آپ نے نواز شریف کو ناکو چنے چبوائے. وہ ہار گیا، یقیناً نشست وہ ہار گیا، لیکن ظاہر ہے اب یہ فارم 45 اور فارم 47 کے جھمیلوں میں یہ الجھاتے رہیں گے ہمیں. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں لاہور سے. اس کے علاوہ جی ملتان کا جب ذکر ہوتا ہے تو مہربانو قریشی صاحبہ کا ذکر ہوتا ہے. اس کے علاوہ سدرا فیصل صاحبہ ہیں قصور سے. اس کے علاوہ عائشہ نذیر جٹ صاحبہ ہیں، آپ کا تعلق وہاڑی سے ہے. اس کے علاوہ کمل شوزب ہیں بہاول نگر سے. اس کے علاوہ کمل شوزب صاحبہ ہیں، آپ کا تعلق بہاول پور سے ہے. اس کے علاوہ مسز کنور جاوید وڑائس ہیں، آپ کا تعلق رحیم یار ہاں سے ہے. مسز خمیرہ احمد خان صاحبہ ہیں، آپ کا تعلق مظفر گڑھ سے ہے. اس کے علاوہ امبر مجید نیازی، آپ کا تعلق لیا سے ہے. زرتاج گل صاحبہ، آپ کا تعلق ڈی جی خان سے ہے. امبرین ملک، آپ کا تعلق خیر پور سے ہے. اس کے علاوہ حمید مسعود شاہ صاحبہ، آپ کا تعلق سانگڑ سے ہے. اس کے علاوہ مہر النصاب بلوچ، آپ کا تعلق تھر پارکر سے ہے. نازش فاطمہ پھٹی، آپ کا تعلق مٹیاری سے ہے. روزینہ بھٹو، آپ کا تعلق جو ہے نا منڈیا والا یار، آپ کا تعلق وہاں سے ہے. اور اس کے علاوہ شبانہ نواب، آپ کا تعلق جو ہے نا دادو سے ہے. تو ایسی بہت ساری اور بھی خواتین ہیں جو میں وقت کی بندش سے جو ہے نا وہ ان کا ڈاٹا نہیں نکال سکا، میں معذرت خواہ ہوں. لیکن پھر بھی کوشش میں نے کی ہے کہ جتنی جو ٹکٹ ہولڈر ہیں ان کا بھی ذکر کر سکوں، اور جتنی لوگوں نے اس مشکل گھڑی میں پی ٹی آئی کا ساتھ دیا ان کا بھی ذکر کر سکوں، اور اب جو جن کو نشستیں ملی ہیں ان کا بھی میں ذکر کر سکوں. اور پچھلی گورنمنٹ میں بھی چند ایک خواتین کا میں نے جو ہے نا وہ ذکر کیا کہ وہ کس جو ہے نا وہ جرأت اور بہادری سے آپ لوگوں نے جو ہے نا وہ پی ٹی آئی اور عمران خان کا ساتھ دیا.